एमटी वर्ल्ड फैक्ट्स के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूँ मारिया ताहर। अलाउद्दीन खिलजी का देवागिरी पर हमला और हिंदू बादशाह को शिकस्त देकर 1200 मन सोना चांदी लूटने से अंधेरी सुरंग के राज तक की मुकम्मल तारीखी कहानी। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने अपने दौरे हुकूमत में महाराष्ट्र पर हमला किया और देवागिरी और उसके इतराफ को फतह किया। कहा जाता है कि देवागिरी को फतह करने के बाद सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने सोना, हीरे, मोतियों समेत बहुत सी कीमती चीजें लूट ली थीं। जी हाँ दोस्तों, तारीख में अलाउद्दीन खिलजी की बहुत सी कहानियाँ और दास्तानें मौजूद हैं, लेकिन उनसे जुड़ा एक सवाल ये भी है कि क्या खिलजी की देवागिरी में इतनी लूट की कहानी सच है या फसाना। एक गैर मारूफ किला जिसने कुरूने वस्ता से महाराष्ट्र के बदलते हुए चेहरे को देखा है, वो देवागिरी या दौलताबाद का किला है। जी हाँ दोस्तों, इस किले पर कई खानदानों ने हुकूमत की और मोहम्मद बिन तुगलक ने देवागिरी को अपना दारुल हुकूमत तक बनाया। इस किले पर यादव, खिलजी, तुगलक, निज़ाम शाही, मुगल, मरहटा और आसफ जाही जैसी सल्तनतों के झंडे मुख्तलिफ औकात में लहराए गए। देवागिरी किले के इर्द गिर्द 3 खंदकें हैं। सबके पास बाहर अंबर खंदक है, जिसे निज़ाम शाही के वजीर मलक अंबर ने बनाया था, और दौलताबाद शहर इस किले के अंदर वाक़ है। 200 मीटर ऊंचा ये किला अपने आसपास की वादी और किलों की वजह से तकरीबन नाकाबिले तस्हीर नजर आता है। ताहम इस किले की एक वजह शोहरत अलाउद्दीन खिलजी का हमला भी है। इस हमले की एक अहम वजह यह भी है कि अलाउद्दीन खिलजी ये फैसला कर चुके थे कि वो अपने चचा जलालुद्दीन खिलजी का तख्ता उलट देंगे, लेकिन इस मुहिम के लिए उनको पैसा दरकार था और इसीलिए उन्होंने दक्कन में मौजूद देवागिरी को चुना, जिसकी दौलत का चर्चा उन तक पहुंच चुका था। यादव खानदान के बादशाह रामचंद्र राय सन 1270 में तख्त पर बैठे थे। सन 1296 में अलाउद्दीन खिलजी ने अचानक हमला किया तो रामचंद्र राय की फौज उनके बेटे की क़यादत में एक मुहिम पर मौजूद थी। रामचंद्र राय ने देवागिरी के बज़ाहिर नाकाबिले तस्खीर किले में पनाह ली, लेकिन अचानक हमले के बायस अंदर खुराक और सामान की मकदार ज़ख़ीरा नहीं की जा सकी थी। जी हाँ दोस्तों, उस ज़माने में किले के गिर्द वो खंदकें मौजूद नहीं थीं जो अब दिखाई देती हैं। उधर खिलजी की फौज ने ये अफवाह भी फैला दी कि 20,000 मजीद फौजी शमाल से आ रहे हैं। रामचंद्र राय के पास अब कोई चारा नहीं था, चुनाचे उसने खिलजी से अमन मुआहदा किया और 6 मन सोना, 7 मन मोती, हीरे, याकूत, जमर्द और कीमती पत्थर, 1000 मन चांदी और 4000 मन रेशम का कपड़ा अखराज के तौर पर दे दिया। देवागिरी के बारे में पढ़ते हुए एक अंधेरी सुरंग का खास जिक्र मिलता है। जी हाँ दोस्तों, मरकजी किले के दरवाजे की तरफ जाने वाले रास्ते में नाहमवार ऊंचाई की सीढ़ियां हैं, लेकिन उनकी ऊंचाई और शक्ल यकसा नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो शख्स यहाँ जबरदस्ती दाखिल होगा वो जरूर गिरेगा। जी हाँ दोस्तों, इस अंधेरी राहगुजर में मुहाफिजों के लिए कई चौकियां थीं। अंधेरी सुरंग के बीच में पत्थर की दीवार में एक खला था जिससे हवा आती थी। दिफा का एक मंसूबा ये था कि जलते हुए कोयले को लोहे के पिंजरे में रखा जाए और उसका धुआं अंधेरे में फैल जाए। इस धुएं से निकलना तकरीबन नामुमकिन था। जी हाँ दोस्तों, यूनानी मौरख ने लिखा है कि इसी तरह का मंसूबा 199 कबल मसीह में रूमी फौज ने अम्बरेशिया पर कब्जे के वक़्त तैयार किया था। इस सुरंग से गुजरने के 3 रास्ते थे। अगर कोई शख्स एक रास्ते से बाहर निकलता तो अचानक रोशनी की वजह से गहरे घड़े में गिर जाता। दूसरा रास्ता आगे बड़ी खाई की तरफ जाता था, जबकि तीसरा रास्ता किले की तरफ जाता था। देवागिरी दरअसल एक पहाड़ी किला है और किले के दिफा का एक अहम हिस्सा। इसके इर्द गिर्द गहरी खाइयां या खंदकें हैं।
جی ہاں دوستو، اگر ہم اس کی تاریخ تلاش کرنے جائیں تو ہم نظام شاہی دور کے وزیر ملک عنبر تک پہنچیں گے۔ یہ قیاس کیا جاتا ہے کہ کبھی ان کھائیوں پر ایک پل بنا ہوا تھا۔ اس خندق یا گھڑے کے استعمال کے بارے میں لکھا گیا کہ ان میں پانی اس وقت چھوڑا جاتا تھا جب دشمن کے حملے کا خطرہ ہوتا تھا۔ جی ہاں دوستو، پانی کی سطح بلند ہو جاتی اور پل ڈوب جاتا تو دشمن کے لیے اس کھائی کو عبور کرنا مشکل ہو جاتا۔ جی ہاں دوستو، یاد رہے کہ ملک عنبر ایک افریقی غلام تھا، لیکن ہندوستان آنے کے بعد اپنی ذہانت اور مہارت کی وجہ سے نظام شاہی دور میں براہ راست وزیر کے عہدے پر فائز ہوا۔ نظام شاہی کے بانی ملک احمد نے 1490 کے آس پاس دیوا گیری پر قبضہ کر لیا۔ 1636 میں اورنگزیب نے نظام شاہی کو شکست دی اور دکن میں مغلیہ سلطنت کو مضبوط کیا۔ سلطان علاء الدین خلجی کی وفات کے بعد کچھ عرصہ دہلی میں اقتدار کی جنگ چلتی رہی۔ علاء الدین کا بیٹا قطب الدین مبارک سلطان بنا، لیکن بعد میں سلطنت خلجی سے تغلق خاندان کے ہاتھ آئی۔ محمد بن تغلق نے اپنا دارالحکومت دہلی سے دیوا گیری منتقل کرنے کا فیصلہ کیا اور دیوا گیری کا نام بدل کر دولتا آباد رکھ دیا۔ تغلق نے 1327 میں دارالحکومت کو دہلی سے دولتا آباد منتقل کرنے کا حکم دیا۔ اس کے لیے زبردست تیاریاں کی گئیں اور دارالحکومت شمال سے سیدھا جنوب کی طرف آ گیا۔ دولتا آباد تھوڑے عرصے کے لیے تغلق دارالحکومت رہا۔ تغلق نے 1334 میں دارالحکومت کو واپس دہلی منتقل کرنے کا فیصلہ کیا اور طاقت کا مرکز دوبارہ شمال کی طرف منتقل ہو گیا، لیکن دولت آباد اس مختصر عرصے میں جغرافیائی سیاسی اہمیت میں بڑھ گیا۔ دیوا گیری اور دولتا آباد کے قلعے دکن میں طاقت کے دو اہم مراکز کے طور پر پہچانے جانے لگے۔ جی ہاں دوستو، دارالحکومت کو منتقل کرتے ہوئے تغلق نے دولتا آباد اور اس کے گرد و نواح کو تعمیر کیا۔ تغلق دور کی تعمیرات جیسے بازار، مساجد، کنویں اور سرائے کے آثار آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ اس قلعے پر ایک مسجد کی تاریخ بہت دلچسپ ہے۔ دیوا گیری پر قبضہ کرنے کے بعد علاء الدین خلجی کے بیٹے قطب الدین نے قلعے پر ایک مسجد تعمیر کی اور اس کا نام جامع مسجد رکھا۔ ہندوستان کی آزادی کے بعد بھی نظام حیدرآباد نے خطے پر اپنی گرفت نہیں چھوڑی۔ انڈین فوج نے حیدرآباد کو آزاد کرانے کے لیے آپریشن پولو شروع کیا اور نظام کی حکمرانی کا خاتمہ کیا۔ پھر اس قلعے کی مسجد میں ایک مورتی نصب کی گئی اور اسے بھارت ماتا مندر میں تبدیل کر دیا گیا۔ یہ قلعہ قرون وسطیٰ کی تاریخ کا ایک ایسا گواہ ہے جو اب بھی فن تعمیر کی وجہ سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ جی ہاں دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں اور اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔